तुम्हारी माँ को कोई तमीज है नहीं? और कहाँ मुंह बंद रखना है? क्या बात कहाँ करनी है और क्या बात कहाँ नहीं करनी? मामा रुके, मामा प्लीज मेरी बात सुन। क्या करूं अपनी इस माँ ईमान का मैं? अम्मा मुझे सबके सामने ये बात करने की। तुमने मंगवाया था, बाकी सब कुछ रह तो नहीं गया? चीजें तैयार हैं? हाँ तैयार है। ये रहा केक। जो तो सही है। मैं तो अपनी नानी के पास है। ज़ावियार कहाँ है? ज़ाविया नहीं, सारी चीजें मुकम्मल है। खाला मैं खुद आ गई हूँ, इससे बड़ा गिफ्ट और बताओ, क्या गिफ्ट लेकर आई हो मेरे बेटे के लिए? आप बेफिक्र है, देख लीजिए। ठीक है भाई। सबसे अच्छा गिफ्ट ज़ाविया की खाला की तरफ से ही होगा। ओह, ये भी अच्छी बात है। ऐसी हजारों खुशियां देखना तुम्हें और तुम्हारे शौहर, अल्लाह ताला इसका नसीब बहुत अच्छा करे। इलाही आमीन। को देखना नसीब करे भाई। आमीन। और एक दुआ है, जरा सुन लो कि अल्लाह ताला बच्चे को अम्मी आप आज इतनी इज्जत। क्या कह रहे हैं आप? कोई देख लेगा। ये लीजिए मुंह मीठा कहना पहले आप। मतलब असल में अब आपने खैरियत तो है? मेरे वो हो गए हैं ना। सीधा सीधा क्यों नहीं कह रही कि तुम नहीं कह सकती। मैं आपका होने वाला शौहर? अब आप मेरे होने वाले वो है ना। है आपको ये कब? अच्छा मैं जा रही अरे हूँ। अभी अभी से आती है। शर्म आ, कम से कम सुकून। आई लव यू। क्या बोलना? I love you too. इतने दिनों बाद मैं आपको बाहर लेके जाती हूँ। आपसे मामा, मामा तेरा बहुत दम घुट गया यहाँ पे। आ जा मामा। अलमीर, डैड, मामा आंखें खोले। मामा, मामा अब वक्त आ गया नया ड्रामा मामा प्लीज आंखें खोले। अलमीर, डैड। कौन सा ड्रामा रचाने का वक्त? तूने इतना बड़ा झूठ बोला है ना अपने शौहर से। मैं कुछ समझी नहीं। ये जो जाने का, तू तैयार है ना अदाकारी करने के लिए? बस अब ये झूठ खत्म हो जाना चाहिए। ये बोल दे कि बच्चा जाया हो गया। तो क्या बोलूं अम्मा? कि तू माँ बनने वाली है। अरे वाह भाई वाह, तूने तू इतना बड़ा झूठ बोल सकती है माँ बनने। तो जैसे कभी झूठ बोला ही नहीं। अम्मा इतना बड़ा झूठ ना ये पहले कि तेरी हकीकत खुल जाए, तुझे ये झूठ बोलना पड़ेगा इससे का। लेकिन बच्चा जाया होने का झूठ नहीं बोल सकती। बा रहे हैं उनके दरमियान दूरियां रह, वरना हमें ये घर छोड़ना पड़ जाएगा। ना ही बेहतर है कि ईमान और शाहबीर एक दूसरे के करीब, तेरा मेरा डब्बा गोल हो जाएगा। अगर वो एक दूसरे के करीब आ गए ना तो जरूरत नहीं है, मैं कर लूंगी। तुम्हें सुबह ऑफिस भी जाना है, इतना सारा काम है, अरे कुछ हेल्प करा दो। 5 लाख रुपया दिया। कोई बात नहीं, इट्स ओके। मेरे काम थैंक यू, तुमने मुझे जल्दी लौटा दूंगा। मैं तुमसे मुझे वापस तो करने हैं ना? जब किसने मांगे? हाँ लेकिन मैं रखना कि तुम मुझसे मदद ले सकते, किसी भी मुश्किल के वक्त हो तब दे देना, मुझे कोई खास जरूरत नहीं है। आप हमारी बातें सुन रही थी? नहीं नहीं बेटा, कभी भी। मेरी जिंदगी का सच जो मुझसे छुपाई थी वो हकीकत। तस्लीम, अल्फाज जुबान तक आते थे, बार तुम्हें बताने की कोशिश की, मुझसे ही छुपाया। सच पूछो हिम्मत टूट जाती थी। मैं तुम्हें जीने की उम्मीद देना मगर मगर ये मेरी जिंदगी का सच था। चाहता था, बीमारी का बोझ नहीं, मैं तुम्हारी आंखों में खौफ नहीं देखना। लग गई ना,
तो आप अपनी जंग जीतने से पहले लगा कि ये बात आपको अगर पता नहीं ही हार जाएंगी, पर कोई बात नहीं, हमेशा आपको जीतते देखा है। हमसे शायद भी गलत नहीं थी, तो शायद गलती हुई है तस्नीम, मगर हमारी इंटेंशंस कब मैं जानता हूं हम तुम्हें बचाने के लिए किया। हमने ये फैसला खौफ। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू खुशी रिव्यू। नाजरीन कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं खैरियत से होंगे। तो नाजरीन बात करेंगे हम ड्रामा सीरियल मेरी बहुएं के आने वाली एपिसोड की, जो बहुत ही दिलचस्प होने वाली है। तो नाजरीन इसमें आप देखेंगे कि आर्यान और महक साहिल समंदर पर घूम रहे होते हैं कि आर्यान मुस्कुराते हुए महक को देखता है और कहता है कि महक, तुम्हें याद है जब हम पहली दफ़ा यहाँ आए थे तो तुमने मुझे कहा था कि ये लहरें बिल्कुल आपके दिल की माने हैं, जो कभी तो बेकाबू हो जाती हैं और कभी बहुत पुरसुकून। तो महक ने कहा था, जी मुझे याद है, और मैंने ये कहा कि मैं इन लहरों की तरह आपके साथ हर वक्त बहने को तैयार हूँ। तो आर्यान हंसते हुए कहता है, हाँ बिल्कुल तुमने ऐसा ही कहा था। नाजरीन वो ऐसे बातें करते हुए थोड़ा आगे जाते हैं तो तब महक की नज़र एक फैमिली पर पड़ती है जो अपने बच्चों को ऊँट की सवारी करवा रहे होते हैं। महक एक लम्हे को अफसरदा हो जाती है और हसरत भरी नज़रों से उन बच्चों को और उस फैमिली को देख रही होती है। आर्यान महक की तरफ देखता है और समझ जाता है कि महक अब अफसरदा हो चुकी है। तो आर्यान महक का ध्यान बटाने के लिए महक को दूर पानी की तरफ इशारा करता है और कहता है, वो महक उधर देखो, वो देखो वो कितना अच्छा लग रहा है। तो महक दूसरी तरफ देखती है और आर्यान कहता है कि आओ वहाँ चलते हैं। तो दोनों चलते हुए उस जगह चले जाते हैं जिसकी तरफ आर्यान ने इशारा किया था। फिर नाज़रीन आप दूसरी तरफ देखेंगे कि फबीहा बिल्कुल रेडी होती है और वो मम्मा को आवाज़ देते हुए आती है कि मम्मा, डैड आप लोग कहाँ हैं? तो फिर फबीहा के डैड सामने आते हैं और फबीहा कहती है, आप रेडी हो गए? तो उसके डैड पूछते हैं कि हाँ मैं तो बिल्कुल तैयार हूँ, देखो मेरा आउटफिट कैसा लग रहा है, कुछ कमी है? तो फबीहा कहती है, नहीं डैड बिल्कुल परफेक्ट है। और वो कहते हैं, ये तो कुछ भी नहीं है, तुम अपनी मम्मा को देखो, तुम्हारी मम्मा भी बहुत प्यारी तैयार हुई हैं। और इसी दौरान जब फबीहा की मम्मा सामने आती हैं तो वो बहुत प्यारी लग रही होती हैं और फबीहा उनको देख के बहुत खुश होती है और कहती है, मम्मा आप बहुत प्यारी लग रही हैं, आप हमेशा ही ऐसे ही तैयार हुआ करें। फबीहा के बाबा भी खुश होते हैं और उसकी मम्मा हंसते हुए फबीहा को थैंक यू बोलती हैं। फिर फबीहा कहती है कि मॉम डैड चलते हैं। तो फबीहा के डैड बोलते हैं कि भाई अभी इतनी जल्दी क्या है? फबीहा बोलती है कि डैड वहाँ जाएंगे, बातें करेंगे, टाइम उन लोग के साथ गुजारेंगे, सबसे मिलेंगे, तो मम्मा को भी ये सब अच्छा लगेगा। तो उसके डैड बोलते हैं, अगर ऐसी बात है तो फिर चलते हैं। तो तभी फबीहा की मम्मा पूछती हैं कि फ़बीहा, ज़ैन और अरहम को भी तो तैयार करना है। तो फ़बीहा कहती है कि मम्मा वो दोनों बिल्कुल तैयार हैं। तो फ़बीहा की मम्मा बोलती है कि तुमने तैयार कर दिया? फ़बीहा कहती है, जी मम्मा वो दोनों ऑलरेडी तैयार है, मैंने उन्हें कब से तैयार किया हुआ है। फ़बीहा की मम्मा कहती है कि बेटा मुझे भी कह देती, मैं उनको तैयार करने में तुम्हारी हेल्प करती। 2 बच्चों को एक ही वक्त में तैयार करना बहुत मुश्किल हो जाता है। फ़बीहा कहती है, मम्मा अब तो मुझे आदत हो गई है, कुछ भी मुश्किल नहीं लगता। तो आप ऐसा करें, आप ज़ैन और अरहम को लें तो मैं ज्वेलरी पहन के आती हूँ। तो उसके बाबा कहते हैं कि चलो जब सब तैयार हैं तो चलते हैं, मैं नीचे गाड़ी निकालता हूँ और तुम दोनों अपने अपने बच्चों को लेके नीचे आ जाओ। फ़बीहा कहती है, जी बाबा। फ़बीहा के बाबा चले जाते हैं गाड़ी लेने और फ़बीहा की मामा बच्चों को लेने चली जाती हैं, जबकि फ़बीहा ज्वेलरी का कह के दूसरे रूम में ज्वेलरी पहनने चली जाती हैं। नाजरीन इसके बाद आप देखते हैं कि साहिल समंदर पर आर्यान और महक दोनों बैठे होते हैं कि तो महक आर्यान से कहती है कि पता है आर्यान, कभी कभी मुझे ऐसा लगता है कि मेरे अंदर एक बहुत बड़ा खला है जो शायद कभी पूरा नहीं हो सकता। मेरे अंदर एक खालीपन रहता है, मुझे महसूस होता है, जो कभी भी पूरा नहीं हो सकता। तो आर्यान कहता है कि महक, मुझे लगता है कि तुम्हारी शख्सियत बिल्कुल मुकम्मल है, मेरी नज़र में तुम बिल्कुल मुकम्मल हो। तुम्हारी मुस्कुराहट, तुम्हारी आंखों में ख्वाब और ये जो हर वक्त मुझे प्यार मोहब्बत एहसास दिलाती रहती हो, तो मुझे लगता है कि तुम्हारी ज़ात बिल्कुल मुकम्मल है। नाजरीन महक कहती है कि कभी कभी मेरा बहुत दिल करता है कि मैं कुछ छोटी सी हंसी सुनूं, छोटे छोटे हाथ, छोटे छोटे कदम, कुछ छोटा नन्हा शहज़ादा जैसे। मेरा बहुत दिल करता है कि ऐसा कुछ हो, मेरी ज़िंदगी मुकम्मल हो जाए।
आर्यान महक से कहता है कि मैं तुम्हारे दुख से वाकिफ़ हूँ, तुम्हारे अंदर जो दर्द है, जो तकलीफ़ है मुझे महसूस होती है, मैं इसे जानता हूँ और मैं तुम्हारे साथ हूँ हर फ़ैसले में। और तुम देखना जो लहर तुम्हारे अंदर ममता की उठती है, वो हंसी, वो गूंज इंशाअल्लाह एक दिन हमारे साहिल पे ज़रूर आकर रुकेगी। तुम देखना अल्लाह हमारी भी ज़रूर सुनेगा। महक आर्यान से कहती है कि आर्यान, मैं आपको आपका ख़ानदान नहीं दे सकती, आप कभी बाप नहीं बन सकते, आपका ख़ानदान आगे नहीं बढ़ा सकती, तो क्या कभी आप मुझे छोड़ देंगे? तो आर्यान महक को देखते हुए बोलता है कि महक, जब तक तुम मेरे साथ हो तो मुझे अपनी ज़िंदगी में किसी चीज़ की कमी महसूस नहीं होती। और महक को तसल्ली देते हुए आर्यान कहता है कि और हम हमेशा साथ रहेंगे, यही सब कुछ है हमारा। तो महक मुस्कुराते हुए हाँ में सर हिला दे। और नाज़रीन फिर महक कहती है कि आज ईमान कितनी खुश होगी। आर्यान कहता है हाँ, ज़ाहिरी बात है, आज उसके बच्चे का अकीका है, वो बहुत खुश होगी इसी बात पे। तो महक कहती है कि ईमान बहुत खुशकिस्मत है और हम अपने बच्चों की ये छोटी छोटी खुशियाँ कब मनाएंगे। तो आर्यान महक को फिर हौसला देते हुए कहता है कि हम अपने बच्चों की छोटी छोटी खुशियाँ तब मनाएंगे जब हमारे बच्चे होंगे। और फिर महक परेशानी से कहती है कि अगर हमारे बच्चे ना हुए तो फिर। तो आर्यान कहता है फिर ऐसा करेंगे कि हम अपनी खुशियाँ एक दूसरे के साथ मनाएंगे। और तुम इतनी मायूस क्यों हो, इतनी अफसरदा क्यों हो, ना उम्मीद ना हो, अल्लाह ताला पे यकीन रखो, वो हमें हमारी खुशी, हमारे हिस्से की खुशी हमें ज़रूर देगा। अल्लाह ताला के घर में देर है, अंधेर नहीं है। तुम ना उम्मीद ना हो, मायूस ना हो, बस अल्लाह ताला से दुआ किया करो कि अल्लाह ताला हमें औलाद की नेमत से नवाज़े। और अगर ये नहीं तो अल्लाह ताला हमें सब्र और सुकून ज़रूर देगा इंशाअल्लाह। फिर महक कहती है कि आर्यान, आप अब्बू से क्यों नहीं कहते कि हमें बच्चा अडॉप्ट करने दें? आप प्लीज़ अब्बू से बात करें। मेरी रिपोर्ट में बिल्कुल साफ़ लिखा है कि मैं कभी माँ नहीं बन सकती, तो प्लीज़ टाइम ज़ाया ना करें, आप अब्बू से कहें कि हमें बच्चा अडॉप्ट करने की इजाज़त दे दें। बच्चा गोद लेने के बाद हमारी ज़िंदगी खुशियों से भर जाएगी। तो आर्यान महक को देखते हुए कहता है क्या तुम मेरे साथ खुश नहीं हो? महक जवाब देती है ऐसी बात नहीं है, मैं आपके साथ बहुत खुश हूँ। लेकिन आर्यान, माँ बनना हर औरत का ख्वाब होता है, मेरा भी ये ख्वाब है और ये गलत नहीं है, लेकिन शायद अल्लाह अभी मुझ पर राज़ी नहीं है। तो दर हकीकत माँ बनना ही औरत को मुकम्मल करता है। मेरे अंदर का ये अधूरापन, मेरा खालीपन मुझे बहुत तकलीफ़ देता है। आप अम्मी अब्बू से प्लीज़ बात करें। तो अगर वो बच्चा जिसे हम गोद लेंगे, अगर मैं उसे पैदा नहीं करूँगी, कम से कम मैं अपनी ममता, अपना प्यार तो उस पर लौटा पाऊँगी ना। आप प्लीज़ अम्मी अब्बू से बात करें। तो आर्यान कहता है अच्छा ठीक है, तुम तसल्ली रखो, परेशान ना हो, मैं घर जाते ही अम्मी अब्बू से बात करूँगा और उन्हें कहूँगा कि हमें इजाज़त दें बच्चा अडॉप्ट करने की। नाज़रीन फिर आप देखते हैं कि महक मुस्कुरा देती है और आर्यान का शुक्रिया अदा करती है। तो आर्यान कहता है कि तुम परेशान ना हो और बस खुदा पे तवक्कुल रखो, तुम देखना एक दिन इंशाअल्लाह ताला अगर अल्लाह ने चाहा तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। नाज़रीन दूसरी तरफ आप देखते हैं कि अंबर आसिफ साहब बैठे होते हैं और आसिफ साहब कहते हैं अंबर से कि देख लें आप अपने भाई को, एक अरसे के बाद हमें दीदार करवा रहे हैं। तो अंबर कहती है हाँ, और इस पे ईमान की अम्मी कहती है कि ये तो घर भी इतना लेट आते हैं कभी कभी कि मैं तो सो चुकी होती हूँ। तो अंबर कहती है रफ़ीक ये क्या बात हुई, अपने खाने पीने का ख्याल रखते हो या वो भी ऐसे ही कर देते हो, काम की नज़र हो जाता है। तो रफ़ीक साहब कहते हैं कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, खाना पीना टाइम पे करता हूँ और रोज़ देर नहीं होती, बस कभी कभार देर हो जाती है जब ऑफ़िस में काम ज़्यादा हो। तो ईमान की अम्मी कहती है कि जी ये बिल्कुल ठीक कह रहे हैं और अपने शौहर की तरफ इशारा करती है। तो आसिफ साहब अंबर से कहते हैं कि बस भाई अब बस कर दो, क्या तुम सब उसके पीछे पड़ गए और उसके कान खींच रही हो। तो अंबर कहती है नहीं मैं बड़ी बहन हूँ, डांट सकती हूँ, अच्छी खासी क्लास ले सकती हूँ। तो आसिफ साहब हंसते हुए कहते हैं अच्छा फिर ऐसा करो 2 थप्पड़ भी लगा दो इसे। इस बात पे सब हंसने लगते हैं। और फिर ईमान की अम्मी पूछती हैं आसिफ साहब से कि भाई आपका पाँव कैसा है।
तो आसिफ साहब जवाब देते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह अब तो बिल्कुल ठीक है। और फिर साथ ही मुस्कान का पूछते हुए कहते हैं कि मुस्कान बेटी किधर है, वो नज़र नहीं आ रही। तो ईमान की अम्मी कहती है पता नहीं, आई तो हमारे साथ ही थी, इधर ही होगी घर में कहीं। तो अंबर आगे से जवाब देती हैं हाँ बस वो कज़न के साथ होगी, कज़नों की आपस में अपनी बातें होती हैं, अपनी कहानियाँ होती हैं। और ऐसे में फिर सब हंस देते हैं। नाजरीन फिर आप देखते हैं कि आर्यन और महक एक शॉप के सामने रुकते हैं और आर्यन महक से कहता है कि मेरे पास ज़्यादा पैसे नहीं हैं तो ज़्यादा महंगा गिफ्ट नहीं लेना, बस कोशिश करनी है कि अच्छा गिफ्ट हो लेकिन कम कीमत में हो। तो महक कहती है जी बिल्कुल ठीक है। और फिर साथ महक आर्यन से कहती है कि आर्यन जब कल हमारा बच्चा होगा तो क्या ईमान और शावीर भी ऐसे ही हमारे बच्चे के लिए शॉपिंग करने आएंगे और हम अपने बच्चे का अकीका भी ऐसे ही करेंगे ना। तो आर्यन महक को तसल्ली देते हुए फिर कहता है कि हाँ इंशाअल्लाह ऐसा ही होगा और हम भी ऐसा ही अकीका करेंगे, तुम बस अल्लाह ताला पे उम्मीद रखो और मायूस मत हो। और तोहफ़े की कीमत नहीं देखी जाती बल्कि देने वाले का खुलूस और मोहब्बत नज़र आना चाहिए। तो महक जी कहते हुए दोनों शॉप के अंदर चले जाते हैं और वहाँ से ज़ावियार के लिए गिफ्ट लेते हैं। और नाजरीन फिर आप देखते हैं कि शावीर और मुस्कान दोनों खड़े होते हैं और शावीर मुस्कान से कहता है कि सब कुछ कितना बदल गया और कितने जल्दी बदल गया। आज हम दोनों इकट्ठे हैं लेकिन हमारे पास करने को कोई बात नहीं है, कोई अल्फाज ही नहीं है। मुस्कान चुप खड़ी सुन रही होती है और शावीर कहता है क्या सब कुछ पहले जैसा नहीं हो सकता, मेरा दिल चाहता है कि सब कुछ पहले जैसा हो जाए, मैं कोशिश भी करता हूँ, तो क्या ऐसा नहीं हो सकता कि सब कुछ पहले जैसा हो जाए। तो मुस्कान जवाब देती है कि अगर सब कुछ पहले जैसा हो भी जाए तो अब रिश्तों में वो बात नहीं रही। आपने मेरी बहन ईमान के साथ बहुत ज़्यादती की है, बहुत नाइंसाफ़ी की है। शावीर कहता है कि हाँ। तो मुस्कान कहती है कि क्या ऐसा नहीं हो सकता कि ईमान आप इससे माफ़ी मांग लें। शावीर कहता है हाँ मुझे एहसास है मैंने गलत किया ईमान के साथ, मैंने कई दफ़ा कोशिश भी की ईमान को राज़ी करने की और ईमान से माफ़ी मांगने की, और मुझे उम्मीद है कि हमारा रिश्ता पहले जैसा हो जाएगा और अगर पहले जैसा ना भी हुआ तो उसमें बेहतरी आ जाएगी। तो मुस्कान कहती है मुझे उम्मीद है ऐसा ही हो। और फिर शावीर कहता है खैर तुम सुनाओ शादी कब है, देखो ना वक्त का पता ही नहीं चला, तुम्हारी शादी भी हो रही है। तो मुस्कान हंसते हुए कहती है हाँ अभी शादी में कुछ टाइम है, अभी सिर्फ बात पक्की हुई है लेकिन शादी भी जल्द ही हो जाएगी। फिर शावीर मुस्कान को कहता है कि अल्लाह करे तुम खुश ही रहो। तो मुस्कान कहती है आमीन, बस आप ईमान आप ही को मना लें। तो शावीर कहता है हाँ ऐसा ही होगा। और तुम सुनाओ स्टडी कैसी चल रही है। और फिर नाज़रीन आप देखते हैं कि फबीहा के अम्मी अब्बू आते हैं और इधर अंबर और आसिफ साहब उनको रिसीव करते हैं, वेलकम कहते हैं। अंबर फबीहा की अम्मी को मिलती हैं और आसिफ साहब फबीहा की अम्मी से कहते हैं कि भाभी माशाल्लाह से आप पहले से बेहतर लग रही हैं। तो फबीहा की अम्मी कहती है अल्हम्दुलिल्लाह। और आसिफ साहब कहते हैं कि चलें सब अंदर चलते हैं, बाहर बहुत गर्मी हो रही है। और फबीहा पूछती है आसिफ साहब से कि अलमीर घर में है। तो आसिफ साहब उसे बताते हैं कि नहीं रास्ते में होगा, बस आता ही होगा। और नाज़रीन फिर आप देखते हैं कि सब बैठे होते हैं और आसिफ साहब राहिम से पूछते हैं कि राहिम बेटा तुम हो ही खामोश या ससुराल के सामने एक्टिंग करते हो खामोश होने की, अच्छा बच्चा बनने की। तो राहिम के अब्बू जवाब देते हैं कि नहीं मेरा बेटा है ही खामोश, मासूम सा बच्चा है, अच्छा है, सुलझा हुआ है, हाँ ये कि बोलता बहुत कम है। तो आसिफ साहब कहते हैं कि रफ़ीक भाई आप बहुत खुशकिस्मत हैं कि आपको इतना अच्छा दामाद मिला। तो रफ़ीक साहब ज़रा लहजे में तनाव लाते हुए कहते हैं कि नहीं आसिफ भाई, किसी के मुंह पे नहीं लिखा होता कि कौन कैसा है, वक्त के साथ साथ पता चलता है, बहुत कुछ बदल जाता है। और आसिफ साहब महसूस कर जाते हैं रफ़ीक साहब की संजीदगी को और चुप कर जाते हैं। और फिर आसिफ साहब राहिम के अब्बू पूछते हैं फबीहा के अब्बू से कि भाभी की तबीयत अब कैसी है। तो फबीहा के अब्बू बताते हैं कि कुछ बेहतरी नज़र नहीं आ रही, बस आज सबसे मिलने का दिल चाह रहा था तो इस वजह से मैं उनको अपने साथ ले आया हूँ और सोचा कि इसी बहाने
اس کا دل بہل جائے گا۔ اور پھر راحم سے کہتے ہیں کہ راحم تم یہاں ہم بڑوں میں بیٹھ کے کیا کر رہے ہو، بے شک باہر جاؤ انجوائے کرو، اور راحم اٹھ کر چلا جاتا ہے۔ ناظرین پھر آپ دیکھتے ہیں کہ المیر اور آریان بیٹھے ہوتے ہیں، اور آریان المیر سے کہتا ہے کہ آج تو چھٹی تھی، تم کہاں تھے سارا دن؟ تو المیر بتاتا ہے کہ بس بھائی بوتیک میں تھا، کام کو زیادہ چل نہیں رہا اچھا۔ تو بھائی کہتا ہے کیا مشکل پیش آ رہی ہے، تم تو تجربہ کار بندے ہو، تمہیں تو مشکل نہیں ہونی چاہیے۔ المیر بتاتا ہے کہ بس کلائنٹ پیسے نہیں نکال رہے۔ تو اس پہ آریان اسے مشورہ دیتا ہے کہ شاویر بھی آج کل آن لائن کا جو کام دیکھ رہا ہے، تم بھی وہی دیکھ لو، ہول سیل میں ہے وہ بھی، تو تم بھی ایسا کرو وہی دیکھ لو۔ تو المیر کہتا ہے جی بھائی کچھ ایسا ہی کرتا ہوں، شاویر آئے تو اس سے بات چیت کرتا ہوں۔ اور ناظرین پھر آپ دیکھتے ہیں کہ سب بیٹھی باتیں کر رہی ہوتی ہیں، لیڈیز آپس میں ہنس رہی ہوتی ہیں کہ مانور کی ماں اچانک سے کہتی ہے ویسے بہن کینسر بہت خطرناک بیماری ہے، بہت گندی بیماری ہے، یہ جان ہی نہیں چھوڑتی، جب تک کہ جان لے نہ لے۔ تو سب ایک دم سے پریشان ہو جاتے ہیں، اور فبیحہ کی امی اس کو دیکھتی ہے، مانور کی امی کو۔ مانور اپنی امی سے کہتی ہے کہ چپ کر جاؤ اماں۔ تو مانور کی امی کہتی ہے آئے ہائے میں کیا کچھ غلط بات کر رہی ہوں، سچ ہی تو بتا رہی ہوں، پورے خاندان ہی کو تو پتہ ہے۔ اور فبیحہ کی امی سے کہتی ہے کیوں بہن، کیا آپ کو نہیں پتہ کہ آپ کو کینسر ہے؟ تو فبیحہ کی امی مانور کی امی سے کہتی ہے نہیں ایسی کوئی بات نہیں، آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ تو وہ کہتی ہے نہیں کوئی غلط فہمی نہیں ہے، یہ سب لوگ جانتے ہیں کہ آپ کو کینسر ہے۔ تو وہ ایک دم سے پریشان ہو جاتی ہے فبیحہ بھی، اور عنبر وہ فبیحہ کی طرف اس کی امی دیکھتی ہے اور کہتی ہے کیا مجھے کینسر ہے؟ تو فبیحہ نظریں جھکا لیتی ہے اور کہتی ہے امی میں، وہ ایسے کرتی ہے تو وہ اٹھ کے چلی جاتی ہیں ایک دم سے، اور فبیحہ پیچھے امی امی کہتی نکل جاتی ہیں۔ جب عنبر اٹھتی ہیں اور مانور کی امی جب وہاں سے چلی جاتی ہیں تو عنبر اٹھ کے مانور سے کہتی ہیں کہ تمہاری ماں کو کوئی تمیز نہیں ہے، کہاں بات کیا کرنی ہے، کہاں چپ رہنا ہے اور کہاں منہ بند رکھنا ہے، اور کہاں کتنی بات کرنی ہے، جو منہ میں آئے بول دیتی ہیں۔ ایسا کہتے ہوئے عنبر غصے سے نکل جاتی ہیں، اور مانور پیچھے کہتی ہے کہ میں کیا کروں اپنی اس اماں کا۔ اور پھر ناظرین آپ دیکھتے ہیں کہ شاویر کیک لے کے آتا ہے، اور ایمان اور مسکان کچن میں لگی ہوتی ہیں کہ شاویر ایمان کو آواز دیتا ہے کہ ایمان یہ رہا کیک جو تم نے منگوایا تھا۔ ایمان کہتی ہے اوکے، اور شاویر کہتا ہے کہ باقی سب چیزیں تیار ہیں؟ ایمان کہتی ہے جی تیار ہیں۔ شاویر پوچھتا ہے کچھ رہ تو نہیں گیا؟ ایمان کہتی ہے نہیں سب تیار ہے۔ ایمان نپے تلے انداز میں جواب دے رہی ہوتی ہے، اور پھر شاویر زاویار کا پوچھتا ہے تو مسکان بولتی ہے کہ زاویار تو اپنی نانی کے پاس ہے۔ شاویر کہتا ہے اچھا، اور پھر شاویر مسکان سے مذاق میں کہتے ہوئے کہ کہتا ہے بتاؤ خالہ کیا گفٹ لائی ہو میرے بیٹے کا؟ تو مسکان کہتی ہے کہ میں خود آ گئی ہوں، یہی بہت بڑا گفٹ ہے۔ شاویر کہتا ہے کہ ہاں یہ بھی ٹھیک ہے، اور پھر مسکان بتاتی ہے کہ نہیں شاویر بھائی آپ دیکھ لینا، سب سے اچھا گفٹ زاویار کی خالہ کا ہی ہوگا۔ تو شاویر کہتا ہے کہ ہاں چلو دیکھتے ہیں، اور پھر ایمان مسکان سے کہتی ہے کہ چلو مسکان ہم چیزیں تیار کرتے ہیں اور پھر کھانا لگاتے ہیں، اور وہ دونوں بہنیں کچن میں چلی جاتی ہیں۔ شاویر 1 منٹ پیچھے کھڑا رہتا ہے اور پھر اس کے بعد وہاں سے چلا جاتا ہے۔ ناظرین اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ سب باہر جانے لگتے ہیں کیک کاٹنے کے لیے۔ تو فبیحہ کی امی سے عنبر کہتی ہیں کہ تسنیم چلے آئیں میں آپ کو باہر لے چلتی ہوں پکڑ کے۔ تو فبیحہ کی امی جواب دیتی ہے نہیں بھابھی میری ہمت نہیں ہو رہی، میں ادھر ہی بیٹھنا چاہوں گی۔ اور پھر فبیحہ کہتی ہے کہ آنٹی میں مما کے پاس رک جاتی ہوں۔ تو عنبر کہتی ہے ہاں چلو یہ ٹھیک ہے، اور پھر میں سب کچھ ادھر ہی بھجوا دیتی ہوں۔ ایسا کہتے ہوئے وہ روم سے باہر چلی جاتی ہیں، اور فبیحہ اپنی ماں کی گود میں سر رکھ کے رونے لگتی ہے، اس کی ماں کی آنکھوں میں بھی آنسو ہوتے ہیں۔ اور ناظرین پھر اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ باہر سب لوگ کیک کاٹتے ہیں، اور آصف سب کہتے ہیں بھائی میری ایک دعا ہے سب سن لو، میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایمان تمہیں اور تمہارے شوہر کو ایسے ہی ہزاروں خوشیاں دیکھنا نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ زاویار کا نصیب اچھا کرے۔ سب آمین کہتے ہیں، اور ایمان کیک کٹ کر کے کہتی ہے کہ ابو منہ میٹھا کرتے ہیں پہلے آپ کا، اور آصف صاحب کو کیک کھلاتی ہے، پھر اس کے بعد عنبر کو کھلاتی ہے، اور شاویر آگے ہوتا ہے کہ میں بھی ایمان مجھے بھی کیک کھلائے، لیکن ایمان سپون رکھ دیتی ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین آپ دیکھتے ہیں کہ راحم اور مسکان آپس میں کھڑے ہوتے ہیں، اور راحم مسکان کا ہاتھ پکڑتا ہے، اور مسکان کہتی ہے کیا کر رہے ہیں سب دیکھ لیں گے۔ تو راحم کہتا ہے تو اور آپ، جب مسکان آپ کا ورڈ یوز کرتی ہے تو راحم کہتا ہے اتنی عزت خیر تو ہے۔ تو مسکان کہتی ہے کہ اب آپ میرے وہ ہونے والے وہ ہو گئے ہیں نا؟ تو راحم کہتا ہے وہ کیا؟ مسکان کہتی ہے
کہ بس اب آپ میرے ہونے والے وہ ہیں، تو راحم کہتا ہے تو سیدھا سیدھا کیوں نہیں کہتی کہ میں اب تمہارا ہونے والا شوہر ہوں؟ تو مسکان کہتی ہے بھئی شرم آتی ہے۔ تو راحم پوچھتا ہے کہ شرم کب سے آنے لگی آپ کو؟ تو مسکان ہنستے ہوئے کہتی ہے بس ابھی ابھی، اور جانے لگتی ہے کہ راحم مسکان سے کہتا ہے کہ تھوڑی دیر کھڑی رہو، مجھے دیکھنے دو۔ تو وہ کہتی ہے ہاں بولیں، کیا بولنا تھا؟ اور راحم اپنی محبت کا اقرار کرتا ہے اور بدلے میں جواب دیتے ہوئے مسکان وہاں سے چلی جاتی ہے۔ ناظرین پھر آپ دیکھتے ہیں کہ فبیہہ اپنی ماں کے پاؤں دبا رہی ہوتی ہے اور تسنیم کہتی ہے کہ فبیہہ میرا یہاں دل گھبرا رہا ہے، میں ذرا باہر جانا چاہتی ہوں۔ فبیہہ کہتی ہے آئیں ماما میں آپ کو لے جاتی ہوں، اور جیسے ہی فبیہہ کی ماما اٹھتی ہیں وہ چکر کھا کے گر جاتی ہیں اور بے ہوش ہو جاتی ہیں۔ فبیہہ المیر اور اپنے ڈیڈ کو آوازیں دیتی ہے، اور ناظرین اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ مانور کی ماں اور مانور بیٹھی ہوتی ہیں، اور اس کی ماں کہتی ہے مانور اب اگلا ڈرامہ شروع کر دو، تمہیں یاد ہے نا کون سا ڈرامہ، تم تیار ہونا ایکٹنگ کے لیے؟ تو مانور کہتی ہے اماں کون سا ڈرامہ؟ تو اس کی ماں کہتی ہے بچے کے مس کیریج کا۔ تو تم دیکھ رہی ہو نا کہ آئے دن ایمان اور شاویر ایک دوسرے کے قریب آ رہے ہیں، لیکن جب وہ ایک دوسرے کے قریب آ جائیں گے تو ہمارا یہاں رہنا مشکل ہو جائے گا، تو تم ایسا کرو ابھی سے ڈرامہ شروع کر دو بچے کے ضائع ہونے کا۔ تو ایمان کہتی ہے کہ اماں یہ جھوٹ آپ نے مجھے بلوایا ہے اتنا بڑا ہے کہ میرے لیے اب اسے سنبھالنا مشکل ہو رہا ہے، میں اتنا بڑا جھوٹ نہیں بول سکتی۔ تو اس کی امی اسے کہتی ہیں ہاں تم نے تو کبھی جھوٹ بولے ہی نہیں ہے نا، یہ ضروری ہے، اور یاد رکھو جس دن ایمان اور شاویر ایک ہو گئے نا تو ہمارا یہاں سے نکلنا بالکل طے ہے۔ تو وہ مانور کہتی ہے کہ ہاں امی دیکھ لیں گے بعد میں۔ تو اس کی ماں اسے کہتی ہے کہ جاؤ مجھے کیک لا دو، کیک بہت مزے کا تھا۔ تو وہ اپنی ماں سے کہتی ہے کہ اماں تمہاری بھوک نہیں مٹتی، جاؤ جا کے خود لے لو، مجھ سے نہیں اٹھا جاتا۔ تو مانور کی ماں اسے کوستے ہوئے اٹھ کے خود کچن کی طرف چلی جاتی ہے۔ اور ناظرین پھر آپ دیکھتے ہیں کہ دوسری طرف ایمان کے امی ابو اور مسکان بیٹھے باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ مسکان کہتی ہے ایمان کی امی کہتی ہیں میری بیٹی نے سب کچھ کتنا اچھے سے مینج کیا۔ تو اس کے ابو کہتے ہیں ہاں اس میں کوئی شک نہیں، اور مسکان کہتی ہے کہ کیک کتنے مزے کا تھا، میں نے اپنی پوری زندگی میں پہلی دفعہ اتنے مزے کا کیک کھایا ہے۔ تو اس کے ابو ہنس پڑتے ہیں اور کہتے ہیں ہاں، اور پھر اس کی امی پوچھتی ہیں کہ مسکان تم کہاں تھی، سب تمہارا پوچھ رہے تھے؟ تو مسکان بتاتی ہے کہ میں شاویر بھائی کے ساتھ باتیں کر رہی تھی۔ تو اس کی امی کہتی ہیں شاویر کے ساتھ، اور اس کے ابو کو کچھ ناگوار گزرتا ہے وہ بھی پوچھتے ہیں۔ تو مسکان بتاتی ہے ہاں شاویر بھائی کے ساتھ باتیں کر رہی تھی، اور مجھے ان کی باتوں سے لگا کہ شاویر بھائی ایمان آپی کے بغیر خوش نہیں ہیں۔ تو اس کی ماں کہتی ہے، اس کے ابو کہتے ہیں اگر خوش نہیں ہے تو کیوں اس عورت کے ساتھ رہ رہا ہے، میری بیٹی کی زندگی کو ٹھیک کر دے۔ تو اس کی امی کہتی ہیں کہ ہاں اللہ کرے، میری تو یہی دعا ہے کہ مانور کی زندگی پہلے جیسی ہو جائے، وہ خوش ہو جائے۔ تو اس کے ابو کہتے ہیں وہ ماشاءاللہ سے اپنی جاب کر رہی ہے، کما رہی ہے، خوش تو وہ آلریڈی ہے۔ تو ایمان کہتی ہے ہاں لیکن اس کی زندگی میں اس کے شوہر کا ہونا بھی، ایمان کی امی کہتی ہیں کہ اس کی زندگی میں اس کے شوہر کا ہونا بھی بہت ضروری ہے۔ تو اس کے ابو کہتے ہیں کہ ہاں بس اللہ تعالیٰ رحم کرے، اور اس کی امی کچھ افسردہ ہو جاتی ہیں۔ اور مسکان کہتی ہے کہ ٹھہرے میں آپ دونوں کے لیے اچھی سی چائے بنا کے لاتی ہوں۔ تو مسکان کے ابو کہتے ہیں کہ ہاں بیٹا ساتھ ایک سر درد کی گولی بھی لے کے آنا۔ مسکان جی ابو کہتے ہوئے اٹھ کے چلی جاتی ہے، اور مسکان کی امی پریشان ہو کے بیٹھ جاتی ہیں، وہ کہتی ہیں کہ بس اللہ تعالیٰ میری بچیوں کے نصیب اچھے کرے۔ تو مسکان کے ابو اس کی امی سے پوچھتے ہیں کہ پریشان نہ ہو، ایمان میرا بیٹا ہے، اور تم نے کچھ تیاری کے انتظام کیے ہوئے ہیں کہ نہیں، شادی تیار ہے اب؟ تو اس کی امی کہتی ہیں ہاں میں نے کچھ انتظام کیے ہوئے ہیں اور خیر ہوگی انشاءاللہ۔ ناظرین اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ ایمان کھڑی برتن صاف کر رہی ہوتی ہے کہ شاویر ایمان کے پاس آتا ہے، اور 1 منٹ کھڑا رہنے پر جب ایمان اسے اگنور کرتی ہے تو شاویر اسے کہتا ہے کہ میں تمہاری کچھ ہیلپ کروں؟ ایمان کہتی ہے نہیں مجھے ہیلپ کی ضرورت نہیں ہے۔ تو شاویر کہتا ہے نہیں کافی سارا کام ہے، تم اکیلے کیسے کرو گی، اور پھر صبح تم نے آفس بھی جانا ہے۔ ایمان نہیں بولتی اور کہتی میں کر لوں گی، اور شاویر اسے کہتا ہے کہ مجھے تمہارا تھینکس ادا کرنا تھا، بولنا تھا تمہیں تھینکس۔ تو ایمان پوچھتی ہے کیوں، کس لیے؟ تو شاویر اسے بتاتا ہے کہ تم نے جو مجھے 5 لاکھ روپے دیے ان سے میرا کام کافی حد تک چل پڑا ہے۔ تو ایمان کہتی ہے ٹھیک ہے کوئی بات نہیں۔ تو شاویر کہتا ہے میں تمہیں جلد واپس کر دوں گا۔ ایمان کہتی ہے کہ نہیں مجھے ضرورت نہیں ہے۔ تو شاویر کہتا ہے ہاں بٹ مجھے تو واپس کرنے ہیں نا۔ تو ایمان کہتی ہے ہاں ٹھیک ہے جب ہوئے تو دے دینا، ورنہ مجھے ضرورت نہیں ہے۔ اور اس دوران شاویر کی دوسری ساس مانور کی ماں باہر کچن کے کھڑے ہو کے ان کی باتیں سنتی ہے۔ ایمان کو محسوس ہو جاتا ہے
اور ایمان شاویر سے یہ کہتی ہے کہ ایک بات یاد رکھنا کہ جب بھی تمہیں کبھی مدد کی ضرورت ہوئی تو تم مجھ سے مدد لے سکتے ہو کسی بھی چیز کی۔ اور جیسی ایمان کی نظر پھر ساتھ اس کی ساس پہ پڑتی ہے تو وہ اس کی ساس سے کہتی ہے مانور کی امی سے کہ آپ ہماری باتیں کھڑے ہو کے سن رہی ہیں، تو وہ کہتی ہے نہیں ایمان بیٹا، اور شاویر میں تو یہ بتانا ہی تھی کہ کیک بہت مزے کا تھا، میں تھوڑا سا اور لے لوں؟ تو ایمان کہتی ہے جی فریج میں پڑا ہے لے لیں۔ جب وہ کیک لے کے نکلتی ہے تو ایمان شاویر سے کہتی ہے ایک بات تو بتاؤ، اگر تم نے شادی کرنی تھی تو کچھ ڈھنگ کے لوگ نہیں ملے تھے، تم یہی لوگ ملے تھے شادی کرنے کے لیے؟ اور شاویر سر جھکا لیتا ہے اور شاویر چپ رہتا ہے، اس کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا۔ تو ایمان شاویر سے کہتی ہے تم خوش ہو؟ تو شاویر سمپل ہاں کہہ دیتا ہے، اور ایمان پھر پوچھتی ہے کہ کیا اتنا ہی خوش ہو جتنا میرے ساتھ خوش تھے؟ تو شاویر ایمان کی طرف دیکھتا ہے اور کہتا ہے کہ نہیں پتہ نہیں۔ اور پھر ایمان کہتی ہے اچھا ٹھیک ہے اوکے، اسی میں میرا جواب تھا، میرا جواب مجھے مل گیا ہے۔ اور ایسا بول کے کچن میں واپس چلی جاتی ہے۔ شاویر کچھ نہیں بولتا اور بس کپڑا اور پلیٹ ہاتھ میں لیے ایمان کو کچن کی طرف جاتا دیکھتا ہے اور چپ رہ جاتا ہے۔ اور پھر ناظرین آپ دیکھتے ہیں کہ دوسری طرف فبیہا اور اس کے ابو اس کی امی کے پاس بیٹھے ہوتے ہیں، اور اس کی امی رو رہی ہوتی ہیں اور کہتی ہیں یہ تھی وہ حقیقت جو آپ لوگ مجھ سے چھپا رہے تھے، یہ میری زندگی کی حقیقت تھی۔ تو وہ ساتھ بہت رو رہی ہوتی ہے، اور فبیہا اور اس کے ابو بہت پریشان ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں ایسا نہیں ہے، تم ایسا نہ سوچو، کچھ بھی نہیں ہے، تم ٹھیک ہو۔ تو فبیہا کہتی ہے کہ مما آپ پلیز چپ کر جائیں، آپ ایسے نہ روئیں۔ اور پھر فبیہا کی امی اس کے ابو سے کہتی ہے کہ یہ میری زندگی کی حقیقت تھی، مجھے معلوم ہونا چاہیے تھا۔ تو فبیہا کے ابو کہتے ہیں کہ میں تمہیں زندگی کی امید دلانا چاہتا تھا، میں چاہتا تھا کہ تم ہمت کرو، تمہارے اندر طاقت ہے، میں تمہیں زندگی سے نا امید ہوتا نہیں دیکھ سکتا تھا، میں تمہارے اوپر بیماری کا بوجھ لادتے ہوئے تھکتے ہوئے تمہیں نہیں دیکھ سکتا تھا، اس وجہ سے میں تمہیں ایک نئی امید دلاتا تھا، اور ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ تو اس کی امی کہتی ہیں فبیہا کی کہ جو بھی تھا جیسا بھی تھا مجھے پتہ ہونا چاہیے تھا، یہ میری جنگ تھی، میں اپنی زندگی کی جنگ خود لڑتی، اپنے اندر طاقت پیدا کرتی، کچھ بھی ہوتا۔ تو فبیہا کہتی ہے امی آپ کو میں نے ہمیشہ جیتتے ہوئے دیکھا ہے، آپ کو میں نے کبھی کسی سے ہارتے ہوئے نہیں دیکھا، تو اس وجہ سے میرے اندر یہ بتانے کی ہمت نہ ہوئی کہ میں آپ کو بتاؤں، میں چاہتی تھی کہ آپ اب بھی جیتیں زندگی سے۔ اور ساتھ کہتی ہے کہ میں آپ کو ہارتا ہوا نہیں دیکھ سکتی۔ اور فبیہا کے ابو بھی کہتے ہیں کہ تم نے ہمیشہ خود کو مینٹین رکھا ہے، جیتنا تمہیں آتا ہے ہر جگہ سے، میں نے کئی دفعہ کوشش کی ہے تسنیم میں تمہیں بتاؤں، لیکن میں کیا کروں، میں مجبور تھا، میں بہت چاہتا تھا کہ تمہیں بتا دوں اس بات پہ، اور کئی دفعہ کوشش بھی کی، لیکن یہ الفاظ میری زبان تک آتے ہی نہیں تھے، میں بہت کوشش کرتا تب بھی یہ الفاظ میری زبان سے آتے آتے رک جاتے تھے، اور میں تمہیں بتا نہیں سکتا تھا ہمارا۔ اور فبیہا بھی اپنی ماں سے یہی کہتی ہے کہ ماما پلیز آپ ایسا کچھ بھی نہ سوچیں، سب ٹھیک ہو جائے گا، آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اور فبیہا کے ابو بھی یہی کہتے ہیں تسنیم یقین کرو، ہمارا طریقہ غلط ہو سکتا ہے تم سے بات چھپانے والا، ہماری بات غلط ہو سکتی ہے، لیکن ہماری اٹینشن بالکل بھی غلط نہیں تھی، ہم تمہیں ایسے تھکتے اور بیماری کا بوجھ لاتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے تھے، اس وجہ سے ہم نے تمہیں نہیں بتایا۔ تو فبیہا کی امی کہتی اگر مجھے پتہ ہوتا تو یہ میری زندگی کی حقیقت تھی، مجھے پتہ ہونا چاہیے تھا۔ تو فبیہا بھی اپنی امی سے یہی کہتی ہے کہ مما آپ یقین کریں کہ بہت کوشش کی آپ کو بتانے کی، لیکن میرے اندر ہمت ہی نہیں ہوتی تھی کہ میں ایسی کوئی بات آپ سے کروں، اور پلیز مما آپ ایسا کچھ بھی نہ سوچیں، میں آپ کو نہیں پتہ میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتی، اور بابا ٹھیک کہہ رہے ہیں ہماری اٹینشن غلط نہیں تھی، طریقہ غلط تھا، لیکن آپ سے اسی لیے چھپایا کہ آپ کو ہمیشہ جیتتے ہوئے دیکھا ہے، میں نہیں چاہتی تھی کہ آپ اس بیماری سے ہار جائیں اور مایوس ہو جائیں اور خود کو بوجھ سمجھنے لگیں، بس یہی بات تھی کہ میں نے اور ڈیڈ نے آپ سے چھپایا، آپ کو نہیں بتایا۔ تسنیم چپ کر جاتی ہے اور اس کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں، وہ رو رہی ہوتی ہے۔ فبیہا کے ڈیڈ بھی بہت پریشان ہوتے ہیں، اور فبیہا بھی اپنی ماں کی گود میں سر رکھتی ہے اور رو رہی ہوتی ہے، اور بس ایک دوسرے کو چپ کر کے دیکھتے ہیں۔ پھر فبیہا کی ماں کہتی تھی تو کیا ہوا، یہ سچ تھا میری زندگی کا، یہ حقیقت تھی میری زندگی کی، اور میں اپنی زندگی کی جنگ خود لڑنا چاہتی تھی،
तो फबीहा कहती है मम्मा आप यकीन करें हम सिर्फ आपको परेशानी से बचाना चाहते थे कि आप अपनी बीमारी का सुन के परेशान हो जाएंगी, टेंस हो जाएंगी और टेंशन में फिर बंदा और बीमार हो जाता है, इसलिए हमने आपसे ये सब कुछ छुपाया, तो वरना आपको बता देते। लेकिन आप प्लीज़ टेंशन ना लेना आप। तो उसकी माँ भी रो रही होती है और फबीहा भी आंखों में आंसू आए अपने डैड को देखती है और उसके डैड भी बहुत परेशान और अपसेट नज़र आ रहे होते हैं। वो कभी अपनी बीवी को देखते हैं तस्नीम को और कभी फबीहा को देखते हैं और अपनी पोजीशन क्लियर कर